बारिश ने मुल्तान वासा की मानसून तैयारी का पोल खोल दिया। कमिश्नर मुल्तान शानुल हक वासा हुकाम की कारकर्दगी पर बरहम। शहर के हॉट स्पॉट एरियाज का तयन करने का हुक्म। फराइज में गफलत पर अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का इंदिया। कहते हैं गली मोहल्लों से फौरी बारिश का पानी निकाला जाए। डीजी खान ब्लॉक सी और डी में सीवरेज मसाइल हल न हुए। गंदा पानी मेन रोड पर जमा होने से इलाका मकीन परेशान। कहा मुतादिद दरख्वास्तें दी मगर सुनवाई नहीं हुई। पानी जमा होने से कारोबार तबाह हो गया है। सीओ कॉर्पोरेशन इफ्तिखार हुसैन कहते हैं ब्लॉक सी और डी की दरमियानी सड़क पर सीवरेज की नई लाइन डाल रहे हैं। जल्द मसला हल कर दिया जाएगा। जनूबी पंजाब के मुतादिद शहर सीवरेज मसाइल से दो चार। खानेवाल, बहावलनगर, राजनपुर, सनावा के शहरी नाके सीवरेज से परेशान। कच्ची आबादी के मकीनों से भी अबतर जिंदगी गुजारने पर मजबूर। कहते हैं हर नया दिन नई मुश्किलात लेकर आता है। गलियां तालाब का मंजर पेश कर रही हैं। घरों में पानी दाखिल, बीमारियां फूटने का अंदेशा। इंतजामिया से बुनियादी मसाइल हल कराने का मुतालबा। म्यूनिसिपल कमेटी जतोई की गफलत। वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट पर ताले। फिल्ट्रेशन प्लांट शहरियों को सहूलियात फराहम न कर सका। अहले इलाका का कहना है कि इस दराज से फिल्टर तब्दील नहीं किया गया। वजीर आला से नोटिस लेने की अपील। म्यूनिसिपल कमेटी के खिलाफ एक्शन और फिल्ट्रेशन प्लांट बहाल करने का मुतालबा। डीजी खान का सयाहती मकाम मटचांडिया सहूलियात से महरूम। बस्ती के लिए सड़क न होने से सयाहों को मुश्किलात का सामना। अहले इलाका का वजीर आला उस्मान बुसार से सड़क तामीर करने का मुतालबा। कहा वजीर आला ने 3 किलोमीटर सड़क बनाने का वादा किया था। पुख्ता सड़क न होने की वजह से सयाह यहां नहीं आते। भक्कर के पोश इलाका मंडी टाउन का इकलौता प्ले ग्राउंड इंतजामिया की मुबैना गफलत का शिकार। पार्क के गर्द लगा लोहे का जंगला चोरी। मोटर अरसा दराज से खराब। इंतजामिया को दरख्वास्त देने के बावजूद कोई सुनवाई न हो सकी। शहरियों का कहना है कि पार्क के दरमियान से गुजरती तारें बड़े हादसे का सबब बन सकती हैं। इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा। फ्लोर मिल्स का घर होने के बावजूद जिला रहीमिया खान में आटा गायब। शहरियों के लिए एक वक्त की रोटी ही दस्तयाब नहीं। महकमा खुराक ने रहीमिया खान फ्लोर मिल्स का कोटा इंतहाई कम करके 6 बोरी कर दिया। फ्लोर मिल्स ने कोटा और प्राइवेट गंदम न होने पर फ्लोर मिल्स बंद कर दी। गंदम का कोटे का इजरा न होने तक हड़ताल का ऐलान कर दिया। खानपुर में फ्लोर मिल्स की हड़ताल जारी। शहरियों को आटे के हसूल के लिए परेशानी। आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। सुल्तान सर्कल का क्रेन ऑपरेटर्स को तरबियत देने का फैसला। तरबियत का मकसद फराइज बेहतर तौर पर अंजाम दिए जा सकेंगे। ट्रेनिंग आज से रीजनल सेंटर में शुरू होगी। मुस्तकिल सिविल सेक्रेटेरिएट बहावलपुर में बनेगा। सब ऑफिस मुल्तान में होंगे। तमाम सेक्रेटरीज बहावलपुर में ही बैठेंगे। कमिश्नर बहावलपुर आसिफ इकबाल की सिविल सेक्रेटेरिएट में गुफ्तगू। कहा जनूबी पंजाब के अवाम सेक्रेटेरिएट से फायदा न उठा सके। अफसरों को सहूलियात नहीं देंगे तो वो काम कैसे करेंगे। जल्द ही अवाम को किसी काम के लिए लाहौर नहीं जाना पड़ेगा। ज़िलाई बैतुल माल कमेटियां मुस्तहिक अफराद की इमदाद न कर सकी। मुल्तान में दरख्वास्तें जमा होने के बाद माली इमदाद शुरू की जाएगी। माली इमदाद माजूर अफराद को फराहम की जाएगी। 5,000 रुपए तक चेक फराहम किए जाएंगे। महकमा ज़राअत का कॉटन पेस्ट स्काउटिंग का अमल जारी। डीजी खान में 6,528 काश्तकारों की पेस्ट स्काउटिंग कर दी गई। डीडी मेहर आबिद हुसैन का कहना है कि जिले में 53 टीमें कपास की पेस्ट स्काउटिंग का काम कर रही हैं। रस चूसने वाले कीड़े कंट्रोल में हैं। कपास के काश्तकारों के लिए अगस्त का महीना इंतहाई अहम। खेत में इजाफी पानी जमा होने से नुकसान का खदशा। डीडी ज़राअत जाहिद महमूद का कहना है काश्तकार खेतों में पानी ज्यादा जमा न होने दे। बारिश के जमा होने वाले पानी के निकास का फौरी इंतजाम किया जाए। पानी ज्यादा जमा होने से कपास के पौधे को नुकसान पहुंच सकता है। वजीर सेहत का सरकारी अस्पतालों के क्लिनिकल ऑडिट का हुक्म। डॉक्टर यास्मीन राशिद की जेर सदारत महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ का इजलास। कहा तिबी सहूलियात का मयार बेहतर होने से मरीजों की तादाद में इजाफा हुआ है। पहले मरहले में लाहौर के 3 बड़े अस्पतालों का क्लिनिकल ऑडिट किया जाएगा। ऑडिट में प्रोफेसर्स और डॉक्टर्स की हाजिरी, मरीजों के फीडबैक, तिबी सहूलियात को मद्देनजर रखा जाए।
ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ملتان ان ایکشن، مراکز صحت کے عملے کو کارکردگی بہتر بنانے کی ہدایت۔ ڈاکٹر علی مہدی نے 15 سے زائد ملازمین کو نوٹسز جاری کر دیے۔ 7 LH ویز 8 ویکسینیٹرز کو نوٹس جاری کیے گئے۔ کہتے ہیں ویکسینیشن کے عمل میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ B.Ed کے بغیر ایجوکیٹرز مستقل نہیں ہوں گے۔ محکمہ تعلیم بہاولپور نے ایجوکیٹرز کی مستقلی کا حکم واپس لے لیا۔ سیکرٹری تعلیم کا CEOs کو ریگولرائزیشن واپس کر کے رپورٹ کرنے کا حکم۔ ایجوکیٹرز 11 سال قبل پروفیشنل کوالیفیکیشن نہ ہونے کے باوجود پروموٹ ہوئے تھے۔ ریگولر ایجوکیٹرز کی سینیورٹی خطرے میں پڑ گئی۔ پیپلز پارٹی وہاڑی کے رہنماؤں کی ہنگامی پریس کانفرنس، ضلعی صدر محمود حیات خان اور سید اعجاز شاہ نے کی۔ کہا حکومت نیب کے ذریعے ہراساں کر رہی ہے۔ نیب غیر آئینی اور غیر قانونی ادارہ ہے، ختم کیا جائے۔ 18ویں ترمیم کو کسی صورت نہیں بدلا جا سکتا۔ آزادانہ الیکشن ہوں تو عوام پیپلز پارٹی کا ساتھ دیں گے۔ بہاولپور چڑیا گھر کو 8 ماہ بعد عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ ٹکٹ بوتھ اور دیگر اہم مقامات کو ڈس انفیکٹ کیا گیا۔ انتظامیہ کورونا SOPs پر عمل درآمد کرانے کے لیے سرگرم، شہریوں کو چڑیا گھر آتے ہوئے ماسک پہننے کی ہدایات۔ ہائی وے ڈویژن بہاولپور کو پودے لگانے کا ہدف دے دیا گیا۔ ایکسین ہائی وے نے SDOs کو نیشنل ہائی وے پر 2000 پودے لگانے کی ہدایت کر دی۔ ہر ہفتے ہائی ویز پر مختلف جگہوں پر پودے لگائے جائیں گے۔ حرم الحرام میں بلا تعطل بجلی فراہمی کے لیے میپکو ملتان کی حکمت عملی تیار۔ SE میاں محمد انور کہتے ہیں مجالس کے دوران 105 فیڈر سے بجلی کی بلا تعطل فراہمی جاری رہے گی۔ جلوس کے راستوں سے تار ہٹائے جائیں گے۔ 11 kV تار کو اونچا کیا جائے گا۔ DG کوہ سلیمان ڈیولپمنٹ اتھارٹی بابر رشید کی مرچانڈیا آمد، وائلڈ لائف پارک کی مجوزہ جگہ کا معائنہ کیا۔ قبائلی معززین سے ملاقات میں وائلڈ لائف پارک بارے تجاویز دی۔ کہتے ہیں وائلڈ لائف پارک اہل علاقہ کے لیے تحفہ ہوگا، لوگوں کو سیر و تفریح کے لیے اچھا پارک ملے گا۔ سات و عشر کمیٹی احمدپور شرقیہ کا سالانہ الیکشن ملتوی۔ شادمان کالونی مسجد بلال میں الیکشن کا انعقاد کیا گیا تھا۔ کاشف بھٹی، ساجد سلیم مغل اور ارسلان قائم خانی امیدوار تھے۔ 3 میں سے ایک پارٹی نے الیکشن چھوڑ دیا۔ 2 امیدوار مد مقابل رہے مگر الیکشن نہ ہو سکا۔ ممبر قومی اسمبلی زین قریشی کی ملتان سٹی جنرل سیکرٹری سید بابر شاہ کے گھر آمد، ہمشیرہ کے انتقال پر اظہار تعزیت کی۔ زین قریشی کی پارٹی عہدیداران سے ملاقات، کہتے ہیں کہ پارٹی کارکنان ہمارا اثاثہ ہیں۔ پارٹی میٹنگ میں ضلعی صدر تحریک انصاف خالد جاوید وڑائچ، رانا سجاد حمید، چیئرمین مارکیٹ کمیٹی اکرم ساون، رہنما تحریک انصاف شہباز قریشی اور اعجاز لوٹھر کی شرکت۔ لیگی رہنما اور سابق سینیٹر سعود مجید کی حاصل پور آمد، سیاسی اور سماجی رہنما تنویر الوی کی والدہ کی وفات پر اظہار تعزیت کیا۔ کہا ورکرز کے دکھ سکھ میں پہنچنا اولین فرض ہے۔ محمود مجید اور چیمبر کے عہدیداران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نے اسائنمنٹ جمع کرانے کا نیا طریقہ کار متعارف کرا دیا۔ طریقہ کار مینول سے آٹومیشن پر کر دیا گیا۔ 2020 میں بھیجے گئے داخلے کے طالب علم یہ طریقہ استعمال کر سکتے ہیں۔ ویب سائٹ پر لاگ ان ہو کر طالب علم اسائنمنٹ جمع کرائیں گے۔ پہلی اسائنمنٹ جمع کرانے کی تاریخ 15 اگست، دوسری کے لیے 16 اکتوبر ہے۔ طالب علم کو یوزر نیم اور پاس ورڈ بھیج دیے گئے ہیں۔ صنعت کار فوجی ذوالفقار علی انجم کا احسن اقدام، میٹرک کے پوزیشن ہولڈر شربت فروش بچوں کے انعام سے نوازا۔ حذیفہ کی مالی معاونت کے ساتھ موٹر سائیکل کا انعام دیا۔ کہتے ہیں محنتی بچے قوم کا سرمایہ ہیں۔ حذیفہ ڈاکٹر بن کر ملک و قوم کی خدمت کا عزم۔ کوٹ ادو کے 90 سالہ نذر محمد نے پاکستان بنتے دیکھا۔ کہتے ہیں قیام پاکستان کے وقت میری عمر 15 سال تھی۔ آزادی کے لیے ماؤں اور بہنوں نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ 3 ماہ کیمپوں میں بھوک پیاس کے ساتھ گزارے، جان مال اور جاگیروں کی قربانی دے کر پاکستان کی بنیاد رکھی۔ لودھرا میں شہید حوالدار مشتاق احمد کی 20ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ مشتاق احمد شہید نے آزاد کشمیر میں جام شہادت نوش کیا۔ والدین کو بیٹے کی شہادت پر فخر ہے۔ کہا جب بیٹے کی یاد آتی ہے تو اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ بہاولپور میں شعراء اور ادیبوں کی مالی امداد کے لیے تقریب، اہتمام رائٹرز ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے کیا گیا۔
MP समीउल्लाह चौधरी की खुसूसी शिरकत, डायरेक्टर इंफॉर्मेशन रियाजुल हक भट्टी, नासिर हमीद, आबिद रिजवी, डॉक्टर शहजाद राना भी शरीक हुए। समीउल्लाह चौधरी ने कहा, शायरों और अदीबों की हौसला अफजाई करते रहेंगे। फैसलाबाद में अकलियती डे के हवाले से तकरीब, असिस्टेंट कमिश्नर अहमद सलीम चिश्ती ने केक काटा। सहाफी बरादरी, अकलियती रहनुमा और सिविल सोसाइटी की शिरकत। अकलियती नुमाइंदों ने इंतजामिया का शुक्रिया अदा किया। AC अहमद सलीम चिश्ती ने कहा, दिन मनाने का मकसद अकलियती बरादरी को बताना है कि उन्हें आजादी के साथ पूरे हकूक हासिल हैं। ख्वाजा फरीद कॉलेज रहीमिया खान में अकलियती डे की तकरीब, डिप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस सादिया रशीद, प्रिंसिपल डॉक्टर मोहम्मद अजमल भट्टी की शिरकत। प्रोफेसर्स और अकलियती बरादरी की कसीर तादाद शरीक हुई। नौजवानों ने मिल्ली नगमे गाकर मजलूम कश्मीरियों से इजहार यकजहती किया। TMA हॉल दुनियापुर में अकलियतों के हवाले से तकरीब, एडिशनल असिस्टेंट कमिश्नर अशरफ सालेह ने केक काटा। कहा, पाकिस्तान में अकलियतों को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। क़याम पाकिस्तान में अकलियतों की खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा।